औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको अपने चैनल अली रज़ा टीवी में खुश आमदीद कहते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि भाई एक दफ़ा जो है ना इस वीडियो को लाजमी पूरा देखें। आज की वीडियो में एक ख़ास टॉपिक पर बनाने लगा हूँ कि स्पोर्ट जो यूट्यूबर्स होते हैं, आपको पता है आजकल के कई चैनल जो है ना वो यूट्यूब पर बने हुए हैं। मेरी बहनों ने बनाए हुए हैं, मेरे भाई हैं, छोटे भाई हैं या बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने बनाए हुए हैं। यार मुझे समझ नहीं आती आप लोगों की कि जब हमें एक बंदा आकर ये कहता है कि भाई मुझे सपोर्ट करो, ठीक है, मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, मुझे सपोर्ट करो, वीडियो देखो, फुल सपोर्ट। तो पहली बात तो यहाँ पे ये कन्फर्म मैं करता चलूँ कि कोई भी आप जब एक चैनल सब्सक्राइब करते हैं ना, फ़र्ज़ करें आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करते हैं, तो उसके बैक सब्सक्राइब में मेरा भाई यूट्यूब की जो पॉलिसी होती है, यूट्यूब ने एक अपना क्राइटेरिया सेट किया हुआ है। उन्होंने ये रूल बनाया हुआ है कि कोई भी बंदा जो है ना वो 24 घंटे के बाद सब्सक्राइब कर सकता है। मतलब कि आपने अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है, 24 घंटे के बाद मैं आपका चैनल सब्सक्राइब कर सकता हूँ। अगर मैंने पहले कर दिया, ठीक है, मैं कर भी देते हैं, ठीक है, कई मेरे भाई हैं, चलो जी सब्सक्राइब हो गया, उसी टाइम सब्सक्राइब करो, कर देते हैं। इस तरह दोनों की सब्सक्रिप्शन जो है ना वो ख़त्म हो जाती है, कोई फ़ायदा नहीं होता इस तरह का। तो कुछ मेरे जो दोस्त हैं, कुछ हजरात हैं, वो कहते हैं लो जी अभी सब्सक्राइब किया है, 10 मिनट, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, घंटा देखता हूँ, सब्सक्राइब वापस आया, ठीक है, वरना अनसब्सक्राइब। तो पहले भाई ये जान लेना चाहिए कि 24 घंटे उनका रोल है। 24 घंटे से पहले आप सब्सक्राइब बैक करते हो तो आपकी सब्सक्रिप्शन भी उसकी भी ख़त्म हो जाएगी। दूसरे नंबर पर मुझे ये बताएं यार कि एक बंदा है, इस्लामिक वीडियो होती है, फ़र्ज़ करें कि इस्लामिक चैनल है, ठीक है, 1-1.5 मिनट की, 2 मिनट की वो वीडियो होती है, हम उसे पूरा देखना गवारा ही नहीं करते, ठीक है। क्यों, हम किस तरफ जा रहे हैं? जब देखो एक इस्लामिक वीडियो है, इस्लामिक मालूमात है, हदीस की है, कुरान शरीफ की, मैं अपनी बात नहीं करता। कई यहाँ पे मेरे सब्सक्राइबर्स हैं कि उनका माशाल्लाह जो है ना वो मेरी बहनें हैं, उनका कुरान पाक का, वो तिलावत का, इस तरह का, रसोई का, किचन का ये चैनल है। तो जब इस्लामिक वीडियो की तरफ आपको बुलाना पड़ता है, बाकायदा लिंक सेंड करके कि जनाब आएँ, ये इस्लामिक वीडियो है, ये देखें, हम वो गवारा ही नहीं करते क्योंकि हमने नहीं देखनी। एक साइड पे जो है ना वो बॉलीवुड का कोई भी हिट सॉन्ग हो, कोई भी इस तरह की कोई फिल्म हो, वो हमने पूरी देखनी है। तो ये किस तरफ हम जा रहे हैं? कोई चलो गैर मुस्लिम तो वो तो इस तरह कर ले तो समझ में आता है, कहीं गैर मुस्लिम भी, मुझे पता है, मेरे पहला सब्सक्राइबर जो है ना उस दिन से लेकर मुझे आज तक पता है हर एक बंदे का। तो कई गैर मुस्लिम भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, लेकिन वो भी पूरी देखते हैं। ये पता नहीं ये कहाँ से बीमारी हम मुसलमानों को लग गई है कि हसद ओ जी मैंने सब्सक्राइब कर दिया, मैंने देखा तो ये चैनल तो बढ़ जाएगा। एक तरफ आप यूरोप चले जाए ना, आप कहते हैं ना लो जी वो यूरोप हमसे आगे निकल गया, वो ये हो गया, वो इस तरह नहीं करते जिस तरह हम करते हैं। हमारी तो नीयतें ही नहीं ठीक यार, हमने क्या करना है? नीयतें अगर ठीक हों, हमारा, हम अंदर से एक दूसरे के साथ मुखलिस हो, तो इस तरह हमें धक्के आज जो इस्लाम ये रुसवा हो रहा है या मुसलमान ये जलील हो रहे हैं तो क्यों होते हैं? मुझे ये बताओ ना आप लोग। जब हम एक छोटा सा देखो काम है, एक बटन दबा दिया, मेरा फ़र्ज़ करें कि मेरा यूट्यूब का डाटा है, ठीक है, मेरा डाटा है, मैं यूट्यूब पर जाता हूँ, मैं गंदी फिल्में वहाँ पे देख लेता हूँ, मैं गंदे सॉन्ग देख लेता हूँ, लेकिन मैंने किसी की हेल्प नहीं करनी 1-1.5 मिनट के लिए, किसी को सपोर्ट नहीं करना। ये क्यों जी, मैं क्यों करूँ जी, कोई और करेगा। कौन और करेगा मुझे बताओ ना। कि फ़र्ज़ करें यार, अगर इतना अफसोस मुझे नहीं होता अगर अमेरिका, हिंदुस्तान या इसराइल, इन कंट्रीज़ में इस्लामिक चैनल चल रहे होते या कोई स्पोर्ट का, जिस तरह ये मेरी बहनें करती हैं, उस तरह कोई आके कहता कि हमें सपोर्ट करो, वो ना करते तो दुख नहीं होता। मुसलमान होकर यार हमने ये कौन से काम शुरू कर लिए हैं? इतने बेस हो चुके हैं हम। यूरोप पर आप चले जाओ ना, उन्हें सिर्फ एक दफ़ा आप कहो कि भाई हमें सपोर्ट करें, वो यकीन करें ऐसी सपोर्ट करते हैं, लाइफ टाइम तक जितना हो सके वो करते हैं, ठीक है। लेकिन हमने जो है ना वो यूट्यूब पर डाटा होने के बावजूद फिल्में देख लेने या गाने देख लेने या पूरे पूरे देखने हैं 50-50 मिनट के, और सब्सक्रिप्शन भी करनी है कि पहला जो है ना नोटिफिकेशन मुझे मिले इसका, लेकिन किसी की सपोर्ट हम नहीं कर सकते। ये वही हिसाब है मेरे भाई जो मैंने बात की है ना कि इमाम मस्जिद की तनख्वाह 10,000 रुपये है,
تھیٹر میں کام کرنے والی ناچنے والے کی جو ہے نا وہ سیلری جو ہے نا وہ 1 لاکھ تک ہے، کیونکہ وہ بے حیائی کا کام کر رہی ہے، اس میں جو ہے نا وہ ہمیں لطف آ رہا ہے، مزہ آ رہا ہے۔ لیکن ایک امام مسجد اللہ رسول کا نام لیتا ہے، وہ 10,000 15,000، بس ٹھیک ہے جی، یہ تو پاگل ہے۔ تو کیوں کرتے ہو یار آپ اس طرح؟ مجھے کوئی سمجھ نہیں آتی۔ میرے 1 2 یوٹیوبر ہیں، وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ بھائی آپ جو ہے نا یہ ویڈیو بنائیں کہ سبسکرائبر جو ایک دفعہ سبسکرائب کر دیا پھر جا کے دیکھتے ہیں، لو جی یہ تو کم ہو گئے ہیں۔ تو یہ نہ کیا کریں یار، اس طرح جو ہے نا وہ افسوس ہوتا ہے۔ تو اگر آپ اس طرح کریں گے تو بھائی کون سپورٹ کرے گا؟ مجھے یہ بتاؤ نا، باہر سے آ کر کوئی غیر مسلم کرے گا؟ مسلمان ہی مسلمان کو سپورٹ کرتا ہے، کوئی غیر مسلم نہیں کرے گا۔ میں نے آپ کو بولا نا، غیر مسلم بھی جو ہے نا وہ اتنے بے حس نہیں ہوتے جتنے ہم ہو چکے ہیں، ہماری نیتیں بڑی غلط ہو چکی ہیں۔ میرا جو حساب ہے نا، مجھے پہلے دن سے پتہ ہے، میرا پہلا سبسکرائبر جو ہے نا پہلے دن سے لے کر آج تک مجھے پتہ ہے کون کون سبسکرائب کرتا ہے۔ ابھی میں لاسٹ دن کچھ دنوں کو آپ کو بات بتاتا ہوں۔ میری ایک بہن تھی، نام تو چلو میں نہیں لیتا، تو میں نے نا سبسکرائب انہوں نے کر دیا، میں نے 24 گھنٹے کے بعد جا کر سبسکرائب کیا، تو انہوں نے مجھے واپس پہ جو ہے نا وہ انسبسکرائب کر دیا۔ میں نے کہا جی آپ نے مجھے انسبسکرائب کیا ہے؟ تو کہتی ہیں جی کیا ہے۔ میں نے کہا جی وجہ؟ جب میں نے وجہ پوچھی تو وہ کہتی ہیں جی اسلامک چینل ہم اسے کیوں دیکھیں، اسلامک معلومات ہم کیوں دیکھیں، ہم کیوں شیئر کریں؟ یہ ایک مسلمان کا حساب ہے میرے بھائی، اور غیر مسلم کا تو آپ اندازہ لگاؤ کہ پھر غیر مسلم کا تو کہنے کا جواز نہیں۔ آپ باتیں کرتے ہو جی امریکہ یہ کر گیا، اسرائیل یہ کر گیا، آپ خود لوگ یہ کرتے ہو، مسلمان ہو کہ آپ یہ کرتے ہو، تو غیر مسلم کی بندہ کیوں بات کرے؟ تو اسی لیے جو ہے نا وہ پہلا جو میرا حساب ہے نا، میں یہ کرتا ہوں، میرے جتنے سبسکرائبر ہیں، جب ایک بندہ آ کے کہتے ہیں نا کہ فل سپورٹ کریں، میں نے اپنا ایک یہ حساب لگایا ہوا ہے کہ جس بندے کی، میرے سبسکرائبر کی جس کی ویڈیو جو ہے نا وہ 1 سے 1.5 منٹ تک ہوتی ہے، میں اسے 2 دفعہ دیکھتا ہوں کہ یار چلو اس بیچارے کو 3 4 منٹ واچ ٹائم مل جائے مجھ سے، اور جو 5 منٹ کی 4 منٹ کی ہوتی ہے میں اسے 1 دفعہ لازمی دیکھتا ہوں۔ تو باقی جو ہے بھائی آپ اپنی نیتوں کا حساب لگائیں کہ آپ کیا کر رہے ہو۔ میری طرف سے اجازت ہے یار، کوئی ایسا بندہ ہو جسے اسلامک معلومات شیئر کرنا، حدیث سننا اچھا نہیں لگتا، قرآن سننا اچھا نہیں لگتا، وہ مجھے ہرگز جو ہے نا وہ سپورٹ نہ کرے، چاہے اگر میرا سبسکرائبر بھی ہے جسے قرآن حدیث سننا اچھا نہیں لگتا، اسلامک معلومات شیئر کرنا اچھا نہیں لگتا، وہ چلا جائے، میری طرف سے اجازت ہے آپ کو چلا جائے۔ اگر آپ کو نہیں، پر جس بندے کو یار قرآن حدیث سننا ہی اچھا نہیں لگتا اس نے کیا کرنا ہے؟ مجھے ایسے سبسکرائبر کی کسی کو بھی، انفیکٹ جو مسلمان ہے نا، جس بندے کو، جس کی اندر سے نیت نہیں ٹھیک، وہ بندہ کوئی مسلمان نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیارے آقا کا فرمان ہے، آپ فرماتے ہیں کہ نیک بات آ کے شیئر کرنا، میری حدیث آ کے پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ کوئی بندہ مجھے کمنٹس میں، بے شک آپ مجھے جو مرضی کہو، کمنٹس میں آ کے مجھے بتاؤ، کوئی ایک بندہ بتائے کہ نہیں جی مجھے نیکی کی ضرورت نہیں، میں حاجی نمازی ہوں، مجھے ٹھیک ہے میں نہیں کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو نیک بات آپ سننا نہیں پسند کرتے تو آگے آپ کیا پھیلاؤ گے؟ مجھے یہ بتاؤ۔ آپ صرف نا یہ، ابھی میں کچھ دیکھتا ہوں لائیو یوٹیوبرز آتے ہیں، بڑی بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں، وہ جی یہ ہے، وہ جی وہ ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے۔ تو ذرا غور کریں، باتیں جتنی بھی ہو جائیں وہ تھوڑی ہے، ٹھیک ہے؟ لمبی کرتے کرتے تو یہ گھنٹے کی ویڈیو بھی بن سکتی ہے، تو ذرا خیال کریں میرے بھائی۔